कोई इंसान अगर आपसे नाराज है या आपको छोड़ गया है या आपको ब्लॉक कर दिया है या आपसे राब्ता नहीं करता या आप चाहते हैं कि वो आपसे मिलने आए, आपसे राब्ता करे, आपको अनब्लॉक करे, तो तमाम मामलात में नाराज़गी ख़त्म कराने का एक अमल जो बताया जाएगा वो बड़ा ताकतवर होगा। जितने अमलियात होंगे, हमारी कोशिश होगी कि वो अमलियात हों ख़ास कुतब के और या अल्लाह के और आमिनीन के, जो आज़मूदा हों, जिनसे 100% लोगों को फ़ायदा मिलो। 1 मिनट में असर दिखाने वाले अमलियात आपके पीछे हिदमत है। इंशाल्लाह आपका मकसद पूरा होगा। इस नक्श को लिख कर हवा के रुख पर लटका दें। यानी हवा अगर डायरेक्शन में चल रही है मशरिक की तरफ, तो आपने अपने घर की मशरिक वाली जाम लटका देना है। अगर मगरिब की तरफ चल रही है, यानी ईस्ट की तरफ, वेस्ट की तरफ, नॉर्थ की तरफ या साउथ की तरफ, जिस तरफ हवा की डायरेक्शन है उस तरफ इसे लटका दिया जाता है। धागे से बांध लें, ऊपर चाहे मोम जामा चढ़ा दें और इसे धागा जरा लंबा रख के तो इसे लटकाया जाता है। जैसे जैसे ये हवा में हिलता है, दूसरा इंसान बेचैन होता है और वो आपको अनब्लॉक भी करता है, नाराज़गी ख़त्म करता है। बेचैनी हद से बढ़ती है तो बाजू का देखा गया कि वो आपसे खुद माफ़ी मांग लेता है। जो कहा जाता है मिन्नतें करना, वो मामला बन जाते हैं। मशूक बेकरार होकर चलाएगा, वो नक्शे मुकरम और मुतबरक ये है। छोटा सा नक्श है, ना नाम लिखने की ज़रूरत होती है, नियत करके किया जाता है कि फ़लाँ इंसान मुझसे जल्द से जल्द राब्ता करे, ध्यान ब्लॉक करे, और अगर नाराज़गी है तो वो नाराज़गी को ख़त्म कर दे, परे रख दे। अल्लाह के फजल से नाराज़गी ख़त्म हो जाती है। दूसरा इंसान आपके तरफ जैसे बेचैन होके उड़ के भागता है, चाहे उसे कैद कर दिया जाए वो टिक नहीं पाएगा। ये सिर्फ और सिर्फ 30 सेकंड में, 30 सेकंड्स में काम करता है। अगर आपके पास कोई कुआं मौजूद है तो इसके लिए कुएं की शर्त लाजम है। अगर मौजूद है तो इस अमल को ज़रूर आजमाइएगा। अगर गांव देहात में आप रहते हैं, वहाँ अभी भी कुछ गांव हैं जहाँ पे कुएं मिल जाते हैं। कहा जाता है कि दूसरा इंसान नाराज़ है तो नाराज़गी भी ख़त्म होगी और ख़ुद आपसे 100% राब्ता भी करेगा। सूरह कौसर को एक तरफ पीपल के पत्ते पर, यानी पीतल का दरख्त होता है, उसके पीपल के पत्ते पे एक तरफ सूरह कौसर लिखनी है और एक तरफ इस नक्श को लिख कर कुएं में डाल दें। मतलूब फौरन हाजिर हो। वो वक्त लोगों ने दुरुस्त पाया। ये नक्श है, नाम वगैरह नहीं लिखे जाते, नियत करके किया जाता है कि फलां इंसान जो है वो मुझसे राब्ता करे, ब्लॉक किया तो अनब्लॉक करे और नाराज़गी को ख़त्म कर दे। ये जितने अमलियात मैं बता रहा हूँ, इनको नापाकी में हरगिज़ ना करें, फ़ायदा नहीं मिलेगा। अगर माहवारी में बहनें करेंगी तो बिल्कुल फ़ायदा नहीं मिलेगा। बाज़-औक़ात देखा गया है कि माहवारी में अमल किया जाए तो उल्टा भी पड़ जाता है, मज़ीद दूसरा इंसान दूर चला जाता है या नाराज़ हो जाता है। तो इसलिए इस बात का ख़ास तौर पे बहनों ने ख्याल रखना है। माहवारी के दिनों में अमल के करीब भी नहीं जाना। फिर बाद में बाज़ लोग कहते हैं हमें फ़ायदा नहीं मिला, दूसरों को फ़ायदा मिल रहा है। उसकी वजह यही होती है, पूरी वीडियो देखा करे। ये अमलियात की वीडियोज़ होती हैं, काट काट के ना देखा करे। यहाँ ऐसे डैश के निशान ज़रूर लगाए जाएंगे। अगर हाथ से नकल करें, खाली खाने नहीं छोड़ने। महबूब की जल्द हाज़िरी। इस नफ्स को शब जुमा में मीठे तेल में अगर आप जलाएं तो मशूक मुआन हाजिर हो, यानी नसीबत हाजिर हो। इन 12 खानों में देवियों के नाम है, यानी देवियों के ये नाम लिखे गए हैं। इनके नीचे चारों के नाम भी लिखे, वो ये हैं। ये जी, चारों के नाम ये होंगे कि आपने अपना नाम मेल है बिन फीमेल है बिन अपनी माँ का नाम अल्लाह खुद दूसरे अपना महबूब का पहले आएगा। मादर महबूब का नाम मेल है बिन फीमेल है बिन तो उसकी माँ का नाम अल्लाह खुद अपना मेल है बिन फीमेल है बिन अपनी माँ का नाम। इस तरह ये नाम लिखे जाएंगे। उसके बाद इसे मीठे तेल में डाल के मिल जाता है, आम बाजार से कोई मुश्किल नहीं है। उसमें जो है इसको आपने जलाना होता है और ये फ्राइडे के दिन करेंगे तो फायदा मिलेगा। एक मजीद आपको मैं अमल बता रहा हूँ, उससे पहले आपसे एक गुजारिश है कि आपका कोई भी मसला हुआ करे,
آپ ہمیں کمنٹس میں ضرور بتایا کریں، اور اگر کوئی خاص مسئلہ ہے تو اپنا نام اور مسئلہ واٹس ایپ کا نمبر اسکرین پہ نظر آ رہا ہوتا ہے، اس پہ واٹس ایپ پہ ایک میسج بول کے چھوڑ دیا کریں. ایک میسج کافی ہوتا ہے، بار بار میسج یا کال نہ کیا کریں. وقت ملتا ہے آپ کو ضرور جواب دیا جاتا ہے، اگر وقت نہ مل سکے تو معذرت کی جاتی ہے. تو یہ ضرور آپ کام کیا کریں اور بول کے میسج چھوڑا کریں. بعض لوگوں کو جواب نہیں ملتا تو ناراضگی کا بھی کمنٹس میں اظہار کر رہے ہوتے ہیں، اسی ویڈیو کے درمیان میں تمام باتیں بتا دی جاتی ہیں. یہ نقش شدید مطلوب کو محبت سے بے قرار کرنے قریب شرف آفتاب میں سونے کی لوح تیار کریں اور اس لوح پر یہ مربع نقش کندہ کریں اور اپنا اور اس کا نام لکھ کر عالمی دلائیں. انشاءاللہ مطلوب حاضر ہوگا. لوگ کو بانی بازو میں باندھیں. نقش یہ ہے، اسے چھوٹی سی پتری لی جاتی ہے، چاہے عام لیں، اس پہ پانی چڑھا لیں سونے کا، اس پہ سے بنوایا جاتا ہے اور جیسے کہا گیا آگ میں سے گرم کیا جاتا ہے. اس کے بعد چھوٹی سی بنوانی ہوتی ہے، کوئی بڑی نہیں. اس کے بعد بازو پہ باندھ دیا جاتا ہے. کہا جاتا ہے اس میں ایسی تاثیر ہوتی ہے کہ جس انسان کے لیے عمل کیا جا رہا ہوتا ہے وہ ایسا بے چین ہوتا ہے کہ وہ آپ کے بغیر رہ نہیں پاتا. جب جب وہ آپ سے دور جائے اسے گرم کریں، دوبارہ بازو پہ ٹھنڈا ہو تو باندھ دیں. وہ آپ کے قبضے میں رہے گا، کبھی دور نہیں جا پائے گا. یہ ایک عمل ایسا عمل بھی ہے، اگر بھی رابطہ ختم کر گیا ہے یا کوئی دوسری عورت کی طرف یا مرد کی طرف عورت چلی گئی ہے تو اسے واپس لانے کے لیے بھی کیا جاتا ہے. وہ اس کو بھول کے، اس کو چھوڑ کے آپ کی طرف آ جائے گا. ایسا عمل ہے کہ اس کو اتنا میں اس کے بارے میں بتا دوں کہ ایک بھائی نے یوکے سے رابطہ کیا جس کی بیوی کسی اور مرد کی طرف یعنی گورے کی طرف جا چکی تھی، اس کو چھوڑنا چاہ رہی تھی. اس کے بچے تھے، بچیاں بھی جوان ہو چکی تھی، چاہتا تھا کہ ایسی بدنامی نہ ہو، بیوی لوٹ کے آ جائے، چاہے مجھے شوہر کے طور پہ قبول کرے نہ کرے لیکن میرے ساتھ رہے کہ میری عزت بچ جائے. اس عمل کو کیا گیا، وہ واپس لوٹ کے بھی آئی، اس نے معافی بھی مانگی. اور آج جو ہے وہ جیسے ایک انسان جو ہے وہ خواہش کرتا ہے کہ میری بیوی تابع دار ہو، فرما بردار ہو، وہ بالکل ویسی ہی زندگی گزار رہی ہے. تو یہ اللہ کا فضل ہوتا ہے. یقین کامل کے ساتھ آپ بھی کریں گے، انشاءاللہ آپ کو بھی فائدہ ملے گا. تو عمل کو ایک دفعہ ضرور آزمانا، چال اس کی بھی نہیں ہے. اس کو بھی جب بھی بنوائیں، کسی سے بھی جو چترائی کرتے ہیں ان سے بنوایا جا سکتا ہے. باقیات کے اعمال بھی آپ کو پسند آئے ہوں گے. باقی تمام عملیات کی اجازت کے لیے ہمارا چینل لازمی سبسکرائب کریں. جب آپ سبسکرائب کرتے ہیں تو آپ کا نام ویسے بھی خاص دعا میں شامل کر دیا جاتا ہے. دعائیں جو ہوتی ہیں وہ تقدیر کو بدل دیتی ہیں. تو چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ بھی دبا دیں اور ویڈیو کو شیئر بھی کر دیا کریں. ہمارے پرانے عملے آپ کے لیے مسلم وظیفہ چینل پہ بھی ضرور جائیں. قریشی صاحب چینل بھی دوبارہ نیا چینل کھولا گیا، اس پہ بھی لازمن جائیں. یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ اور قریشی صاحب لکھیں گے تو دونوں چینل آپ کے سامنے انشاءاللہ آ جائیں گے. تو ان کو بھی سبسکرائب کرنا ہوا آپ کو. خاص طور پہ آج کل چال والے تجویزات اور وہ وظائف جن سے لاکھوں لوگوں کو فائدہ مل چکا ہے، ہر مسئلے پہ موجود ہے، وہ بھی جا کے ضرور آپ نے دیکھنے ہیں. باقی اللہ سب پہ فضل فرمائے. آمین یا رب العالمین.